बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान, सऊदी अरेबिया, तुर्की एक साथ हैं। मुस्लिम दुनिया का नया दफाई इत्तेहाद हो गया और अमरीका का खेल लगता है यहाँ पे ख़त्म हो रहा है। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान चैनल। अब नाए हुर्मुज़ में ईरान और ओमान ने एक नया रास्ता तलाश कर लिया है। पाकिस्तान और कतर के ज़रिए अमरीका और ईरान के दरमियान बातचीत जारी है। ऐसे में हूतीज़ ने अचानक यमनी हुकूमत के ख़िलाफ़ ऐलान जंग कर दिया और अब वो बराह रास्त सऊदी अरेबिया को निशाना बनाने की धमकियाँ दे रहे हैं। इन हालात में पाकिस्तान, सऊदी अरेबिया और तुर्की जद्दा में एक अहम ऐलान करने जा रहे हैं। ये तीनों खबरें बज़ाहिर एक दूसरे से अलग अलग हैं, लेकिन अगर उनको आप एक साथ रख कर देखेंगे तो मशरिक़ वस्ता में ताकत के तवाज़ुन की एक नई तस्वीर सामने आती है, जिसमें अमरीका आपको दिखाई नहीं दे रहा और ये खित्ता एक नई जंग की तरफ बढ़ रहा है, या मुस्लिम दुनिया पहली बारी अपने दिफा और इलाकाई मसाइल के हल के लिए एक दूसरे के करीब आ रही है। और सबसे बड़ा सवाल, क्या पाकिस्तान, सऊदी अरेबिया और तुर्की का मुमकिन दफाई मुआहदा महज एक दफाई मुआहदा होगा, या ये आने वाले बरसों में मुस्लिम नेटो की बुनियाद बन सकता है? तो आप देखें कि अमेरिका और इसराइल ने हर बार आज़मा के देख लिया, लेकिन वो अब नाए हुर्मुज़ का कंट्रोल नहीं हासिल कर सके। लेकिन ईरान और ओमान ने मिल बैठकर चंद रोज़ में एक मुआहदे का मुतफ़िका ड्राफ्ट तैयार कर लिया, जिसका ऐलान आज या कल वो किसी वक्त भी कर देंगे। और इस मुआहदे में बुनियादी तसव्वुर यह दिया गया है कि एक सिमत जाने वाली ट्रैफिक ईरान के ज़ेरे कंट्रोल रास्ते से गुजरेगी और दूसरी सिमत की ट्रैफिक ओमान के ज़ेरे इंतज़ाम रास्ते से जाएगी। सबसे अहम बात यह है कि इस मुजव्वज़ा इंतज़ाम में टोल फ़ीस आयद ना करने पर जोर दिया जा रहा है। तो बाज़ दो ममालिक टोल फ़ीस से मुस्तस्ना होंगे। दूसरी अहम बात यह है कि यह कोई मुस्तकिल मुआहदा नहीं है, बल्कि एक आर्जी इंतज़ाम है। यानी मकसद सिर्फ जहाज़ रानी बहाल करना नहीं, बल्कि जंग बंदी, ईरान के जौहरी प्रोग्राम, मुंजमद असासों और अपनाए हुर्मुज़ के मुस्तकिल इंतज़ाम जैसे मामलात पर दोबारा मुज़ाकरात का रास्ता खोलना है। तो अमरीका को इस आर्जी बंदोबस्त पर कोई इतराज़ नहीं, लेकिन मुश्किल यह है कि बैनुल अक़वामी शिपिंग इंडस्ट्री और मनसूबे को नाकाबिल अमल करार दे रही है, क्योंकि अगर ईरान गुजरने वाले कार्गो की मालियत में 5 से 7% टैक्स आयद करता है तो अमरीकी पाबंदियों के बायस शिपिंग कंपनियां किस तरह ईरान के साथ लेन देन करेंगी। यानी असल सवाल तो अभी भी बाकी है कि अब नाए हुर्मुज़ खुलेगी तो किस शर्त पे टोल टैक्स होगा या नहीं, और क्या खलीजी मालिक इस नई बंदोबस्त को कबूल करेंगे। मैंने आपको पिछले वीलॉग में बताया था कि अगर खलीजी रियासतें इस बंदोबस्त को तस्लीम कर लेती हैं तो फिर इस सारे मामले में अमरीका का किरदार सिफर हो जाएगा। तो एक बात वाज़ेह है कि यह मुआहदा मिडल ईस्ट से मुकम्मल अमन तो नहीं लाएगा, क्योंकि वहाँ एक बहुत बड़ा महाज खुलने जा रहा है और इस महाज का नाम है यमन। यमन में हूतीज़ ने कल अचानक सऊदी हिमायत याफ्ता यमनी हुकूमत के एमुनेशन डंप्स और कैंप्स पर ड्रोन और मिसाइल हमले शुरू कर दिए, और इन हमलों में ख़वातीन और बच्चों के जाँ बहक और ज़ख्मी होने की इत्तलात सामने आ रही हैं। तो यमनी हुकूमत ने इस हमले पर फौरी रद्द अमल दिया और हूतीज़ के ज़ेर कब्ज़ा इलाकों की जाने पेशकदमी शुरू कर दी। इंटरनेशनल मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक यमनी फोर्सेस इब्तदाई तौर पर सना और हदीदा के दरमियान हूतीज़ की सप्लाई लाइन्स को निशाना बना रही हैं। तो आप यकीनन सोच होंगे कि हूतियों को यूँ हमले की अचानक क्यों ज़रूरत पड़ी। तो हूतीज़ का दावा है कि सऊदी अरेबिया इनके ख़िलाफ़ एक बहुत बड़े मिलिट्री ऑपरेशन की तैयारी कर रहा है, और दूसरी जानब सऊदी इंटेलिजेंस के पास मुसद्दिक़ा मालूमात मौजूद हैं कि हूतीज़ और इराक़ी मुसल्लह गिरोह दो अतराफ़ से सऊदी अरब पर हमलों की प्लानिंग कर रहे हैं। सऊदी मीडिया का दावा है कि इस कार्रवाई के लिए ईरान इनकी मुआवनत कर रहा है, और हाल ही में जब सदर ट्रंप ने ईरान पर बड़े हमले की तैयारियों का हुक्म दिया था तो उस वक्त ईरान ने दो टोक धमकी दी थी कि अगर आपके इंफ्रास्ट्रक्चर पे कोई हमला हुआ, या अगर ईरान के इंफ्रास्ट्रक्चर पे कोई हमला हुआ, तो बदले में तमाम खलीजी रियासतों के इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाएगा। और इस खतरे का सद्जवाब करने के लिए सऊदी वली अहद प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने प्रेसिडेंट ट्रंप को खुद फ़ोन करके ईरान पर हमला रुकवाया था। ईरान तो इस वक्त पाकिस्तान और कतर के ज़रिए अमरीकी के साथ मुज़ाकरात में मसरूफ़ है, लेकिन यमनी हूतीज़ और इराक़ी मुसल्लह गिरोह मुसलसल सऊदी अरेबिया के मफादात पे ज़रबें लगा रहे हैं, इसके ऑयल फील्ड्स पे ड्रोन हमले कर रहे हैं, खुले समुंदर में इसके बहरी जहाज़ों को निशाना बना रहे हैं। तो क्या सऊदी अरेबिया को चुपचाप ये बर्दाश्त करते रहना चाहिए, या आगे बढ़ के ख़तरे का मुस्तकिल बुनियादों पर कला कमा करना है? तो सऊदी अरेबिया ने मिडल ईस्ट में मुस्तकिल और पायदार अमन के लिए आज एक ऐसी चाल चली जिसका तोड़ इंशाल्लाह पूरी दुनिया में किसी के पास नहीं होगा। जद्दा में आज 3 ताकतें एक मेज़ से बैठ रही हैं और ऐसा दफाई मुआहदा सामने आने वाला है जिसका पूरी मुस्लिम उम्मा पिछली कई दहाइयों से इंतज़ार था।
سعودی عرب، ترکی اور پاکستان ایک دفاعی معاہدہ کرنے والے ہیں، ڈرافٹ تیار ہے، تفصیلات طے ہو چکی ہیں، ہر فریق کی ذمہ داریوں کا تعین بھی ہو چکا ہے اور اب اعلان باقی ہے۔ تو پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل آصف منیر اس وقت سعودی عربیہ موجود ہیں۔ ترک صدر طیب اردوغان بھی وہاں پہنچ رہے ہیں۔ مغربی میڈیا چیخ چیخ کر پوری دنیا کو بتا رہا ہے کہ پاکستان، سعودی عربیہ اور ترکی مشترکہ دفاعی معاہدے پہ دستخط کرنے جا رہے ہیں، اور دشمنوں کے ہاں صف ماتم بچ چکی ہے۔ یہ معاہدہ تو اب ہو کر رہے گا اور کوئی مائیکل لال اسے روک نہیں سکے گا۔ آئندہ کوئی طاقت ہم پر اپنے فیصلے مسلط کرنے کی جرت نہیں کرے گی۔ کوئی حملہ آور ہمارے وسائل کی جانب میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکے گا۔ لیکن بات ایک واضح کر دوں، یہ معاہدہ پاکستان اور سعودی عرب کے پہلے سے موجودہ دفاعی معاہدے سے الگ ہوگا۔ پاکستان اور سعودی عربیہ نے گزشتہ برس جو اسٹریٹجک معاہدہ کیا تھا، اس کے تحت ایک ملک کے خلاف بیرونی جارحیت کو دونوں کے خلاف جارحیت تصور کرنے کی بات ہے۔ تو آپ یقیناً سوچیں گے کہ پاکستان اور سعودی عربیہ کو ترکی کی ضرورت کیوں پیش آئی۔ تو میں آپ کو بتاؤں کہ ترکی محض ایک بڑی فوجی طاقت نہیں، گزشتہ چند برسوں میں ترکی اپنے دفاعی صنعت کو بڑی تیزی سے آگے لے کر گیا ہے، اور ترک ڈرونز یوکرین، شام اور لیبیا سمیت مختلف تنازعات میں اپنی صلاحیتیں ثابت کر چکے ہیں۔ تو پچھلے سال ترک ڈرونز نے بھارتی سینا کو ایسا تگنی کا نان نچایا تھا کہ مودی کے ہوش اڑ گئے تھے اور وہ سرنڈر کرنے پہ مجبور ہو گیا۔ ترکی اب ہتھیار خریدنے والا ملک نہیں رہا، بلکہ وہ دفاعی ٹیکنالوجی اور عسکری ساز و سامان بنانے اور برآمد کرنے والے اہم ممالک میں شامل ہو گیا۔ تو ترکی کی متعدد دفاعی کمپنیز عالمی دفاعی صنعت کی بڑی کمپنیز کی فہرست میں شامل ہیں۔ آپ دیکھیں سعودی عربیہ اس خطے کی سب سے بڑی معاشی طاقت ہے۔ ترکی کے پاس نہ صرف دفاعی صنعت ہے بلکہ سفارتی اثر رسوخ بھی ہے، وہ اس کی مٹھی میں ہے۔ اور پاکستان ایک بڑی فوجی طاقت اور مسلم دنیا کی واحد ایٹامک قوت ہے، اور یہی وہ امتزاج ہے جسے مغربی ماہرین ایک مضبوط علاقائی ڈیٹرنس کے طور پہ دیکھ رہے ہیں، اور اسے مسلم نیٹو کے قیام کی ابتدا قرار دے رہے ہیں۔ تو اس معاہدے کی اہمیت صرف سعودی عربیہ تک محدود نہیں، پاکستان خود بھی بحر احمر اور باب المندب کے خطے میں اپنی مستقل موجودگی بڑھا رہا ہے۔ باب المندب پاکستان کی مسلح افواج کا نیا ٹھکانہ ہوگا۔ پاکستان اور صومالیہ کے درمیان حال ہی میں جو دفاعی تعاون ہوا وہ اسی تناظر میں ہے۔ باب المندب وہ سمندری راستہ ہے جو بحر احمر کو خلیج عدن سے ملاتا ہے، اور دنیا کی تجارت اور توانائی کی بڑی مقدار اسی راستے سے گزرتی ہے۔ اگر آبنائے ہرمز اور باب المندب دونوں غیر محفوظ ہو جائیں تو اس کا اثر صرف مشرق وسطیٰ پہ نہیں پڑے گا، دنیا بھر میں تیل اور گیس کی سپلائی، شپنگ اور تجارت متاثر ہو سکتی ہے۔ اس لیے ان حالات میں پاکستان کی ہارن آف افریقہ جو ہے موجودگی انتہائی ضروری ہے۔ ایک بات واضح کر دوں، اگر یہ سہ فریقی دفاعی معاہدہ صرف ہتھیاروں کی خرید و فروخت، مشترکہ مشقوں یا فوجی تعاون تک محدود رہا تو اس کی اہمیت ایک حد تک ہو جائے گی، لیکن اگر یہ تعاون مستقل دفاعی رابطے، انٹیلیجنس شیئرنگ، مشترکہ دفاعی پیداوار، ڈرون ٹیکنالوجی، بحری سیکیورٹی اور بحران کے وقت مشترکہ حکمت عملی تک پہنچتا ہے تو پھر اس کے اثرات کہیں زیادہ دور تک جائیں گے۔ مسلم دنیا کے اتحاد کا خواب حقیقت میں تبدیل ہو جائے گا، اور مسلم امہ کے اتحاد کا خواب کوئی نیا نہیں ہے، لیکن اس میں عملی رکاوٹیں ہمیشہ زیادہ رہی ہیں۔ ایران اور عرب ممالک کے اختلافات، عرب دنیا کے اندر کے اختلافات، ترکی اور بعض عرب ممالک کے درمیان سیاسی فاصلے، اور سب سے بڑھ کر ہر ملک کی اپنی سلامتی اور اپنے مفادات کے بارے میں ایک الگ تصور۔ لیکن آج حالات بدل رہے ہیں۔ مختلف ممالک ایک دوسرے کے مخالف ہونے کے باوجود کچھ بنیادی مسائل پر تعاون کی ضرورت محسوس کر رہے ہیں۔ بحری راستوں کی سیکیورٹی، توانائی کی حفاظت، دہشت گردی کا مقابلہ، دفاعی ٹیکنالوجی، اور سب سے بڑھ کر خطے کے فیصلوں میں علاقائی ممالک کا اپنا کردار۔ اس لیے آج جدہ میں ہونے والی ملاقات صرف 4 شخصیات کی ملاقات نہیں ہے، بلکہ اس خطے میں بدلتی ہوئی سوچ کے طور پہ بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ تو اگر یہ تعاون آگے بڑھتا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مسلم دنیا کے تمام اختلافات ختم ہوں گے، بلکہ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اختلافات کے باوجود مشترکہ مفادات کے لیے ایک ساتھ کھڑے ہونے کا عمل شروع ہو گیا، اور یہ بھی کسی بڑے اتحاد کی پہلی سیڑھی ہوتی ہے۔ جدہ میں پاکستان، سعودی عربیہ اور ترکی اپنے نئے دفاعی فریم ورک پہ دستخط کر دیتے ہیں تو آنے والے دنوں میں مشرق وسطیٰ کی سیاست صرف امریکہ، اسرائیل اور ایران کے زاویے سے دیکھنا کافی نہیں، کیونکہ اس تصویر میں اب پاکستان، سعودی عربیہ اور ترکی بھی ایک اہم کردار کے ساتھ موجود ہیں، اور اس معاہدے میں مسلم دنیا کی طاقت کا ایک نیا دور کا آغاز ہو سکتا ہے۔ اس دور میں پاکستان کا کردار شاید اس پوری کہانی کا سب سے اہم باب ہے۔
اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں۔ اللہ حافظ۔